नारा हमद मुबारक है तू आए बाप आसमान और जमीन के खुदावन कि तूने बादशाहत के राज महज छोटों पर जाहिर किए हैं। आज हम मुकद्दस लूका की अंजील उसका 14वां बाब और उसकी आयात 25 और 26 पर ध्यान और ज्ञान करेंगे। और आज हम मुकद्दस नफरत के जरिए मोहब्बत इसके बारे में सुनेंगे। जब एक बड़ा हजूम उसके हमरा जा रहा था तो उसने मुड़कर उनसे कहा कि अगर कोई मेरे पास आए और अपने बाप और मां और बीवी और बच्चों और भाइयों और बहनों बल्कि अपनी जान से भी कीना ना रखे तो वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से इस चौंका देने वाली इब्तदाई आयत के बाद खुदावंद यीशु मसीह ने आज की अंजील मुकद्दस को यह कहते हुए खत्म किया, इसी तरह जो कोई तुम में से अपना सब कुछ तर्क ना करे मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। इस तरह इन आयात को पढ़ते ही ये मालूम होता है कि हमें ना सिर्फ अपने पास मौजूद तमाम चीजों को तर्क करने के लिए बुलाया गया है बल्कि अपने खानदान के लोगों से नफरत करने के लिए भी कहा गया है। लेकिन क्या वाकया ही खुदावंद यीशु मसीह का यही मतलब है? आइए अपने खानदान और यहां तक कि जो लोग हमारी जिंदगी में हैं उन लोगों से नफरत करने के ख्याल से आगाज करें। जाहिर है कि अंजील मुकद्दस के इस हवाले में लफ्ज नफरत और गुस्से के गुनाह जैसा नहीं है। इस हवाले पर तबसरा करते हुए एक आबाए कलीसिया ने वजाहत की कि कुछ मामलात ऐसे होते हैं जब दूसरों से मोहब्बत करने का बेहतरीन तरीका नफरत की शक्ल में होता है। यानी अगर कोई दूसरा खुदा की राह में रुकावट बनकर काम करता है, खुदावंद की मर्जी पूरी करने से रोकता है, तो उनके अमाल के लिए हमारी नफरत का सख्ती से इजहार होना चाहिए। लेकिन ये नफरत दर हकीकत मोहब्बत है। खुदा की तरफ रुजू करने से इनकार किसी दूसरे के बेतरतीब अमाल को मुस्तरद करके उनके साथ अंजीली खुशखबरी बांटने का एक तरीका है। इसे हम एक मिसाल के जरिए देखते हैं। तसव्वुर करें कि हम एक ऐसे मुल्क और हालात में रहते थे जहां मसीही होना जुर्म था। हमें गिरफ्तार कर लिया गया और हुक्म दिया गया कि हम अपने ईमान से मुनकर हो जाएं। इसकी बजाय हमने अपनी पूरी कुव्वत के साथ उस हुक्म को रद्द कर दिया। इस मामले में हम उस जुल्म के लिए एक मुकद्दस नफरत का इस्तेमाल करते हैं जो वो शख्स हम पर मुसल्लत कर रहा है। लेकिन ये उनके साथ मोहब्बत का एक अमल भी है, क्योंकि हम उनके हुक्म को रद्द करके उनके अमल को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हैं। या इस बात पर गौर करें कि हम अपनी जिंदगी से भी किस तरह नफरत करते हैं। मिसाल के तौर पर हम बार बार संगीन गुनाह में गिर जाते हैं। हम जिस आदत का शिकार हो गए हैं उसका मुनासिब जवाब ना सिर्फ तौबा करना है बल्कि उसके लिए मुकद्दस नफरत की एक शक्ल भी है। ये अपने आप से इस लिहाज से सच्ची नफरत है कि ये उस गुनाह से नफरत है जिसमें हम गिर गए हैं। लेकिन इस मुकद्दस नफरत का मकसद गुनाह पर काबू पाना है
اور اس لیے یہ ہمارے اپنے آپ کے لیے محبت کا ایک حقیقی عمل ہے۔ آج کی انجیل مقدس کی آخری آیت جس کا اوپر ذکر کیا گیا ہے ہمیں اپنے تمام مال و دولت کو ترک کرنے کا مطالبہ کرتی ہے۔ دوسرے الفاظ میں ہمیں ہر اس چیز کو ترک کرنا چاہیے جس کے ساتھ ہم انتہائی جذباتی انداز میں منسلک ہیں۔ یقیناً خدا کی عطا میں زیادہ تر لوگوں کو سوائے ان لوگوں کے جو غربت کا وعدہ کرتے ہیں خدا کی طرف سے مختلف املاک رکھنے کی دعوت دی جاتی ہے تاکہ زندگی کی مادی ضروریات کو پورا کیا جا سکے، لیکن اس معاملے میں بھی ہمیں اپنے پاس موجود تمام چیزوں کو چھوڑ دینا چاہیے، یعنی ہمیں اپنے آپ کو خدا کے علاوہ کسی اور چیز سے وابستہ نہیں ہونے دینا چاہیے، اور یہ حقیقی معنوں میں آزادی ہے۔ اگر ہمارے پاس بہت سی چیزیں ہیں تو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ وہ چیزیں ہمیں خوش نہیں کرتی، صرف خدا اور اس کی مرضی کو پورا کر کے ہم خوشی حاصل کر سکتے ہیں۔ لہذا ہمیں اس بات کے بارے میں سوچنا ہے کہ ہم اپنے آپ کو دنیا کی ان تمام چیزوں سے الگ کریں، صرف خدا اور اس کی مرضی کو ہم پورا کرنے کی کوشش کریں۔ لہذا ہمیں اس طرح جینا سیکھنا چاہیے کہ گویا خدا اور صرف خدا ہی ہمارے لیے کافی ہے، اور اگر خدا کی مرضی ہے کہ ہمیں گھر، گاڑی، دنیاوی آسائشیں اور اس طرح کی بہت سی چیزیں عطا کرے تو ہمیں ان چیزوں کو گویا خدا اور صرف خدا کے لیے استعمال کرنا ہے۔ ہمیں گھر، گاڑی، کمپیوٹر، ٹیلی ویژن جائیں تو ایسا ہی ہو، لیکن ان تمام اثاثوں کی حقیقی تقسیم کا سیدھا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی وقت ہمیں ان کو کھونا پڑ جائے تو یہ ٹھیک رہے گا۔ اسی میں کامل لا تعلقی ہے۔ کسی چیز کا کھو جانا ہمیں خدا اور اس کی پاک مرضی سے محبت کرنے اور اس کی خدمت کرنے سے کسی بھی طرح سے نہیں روکے گا۔ آج خداوند یسوع مسیح کے ان بنیادی الفاظ پر غور کریں اور ان الفاظ کو اسی طرح سنیں جس کا مطلب خداوند ہمیں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ہر اس چیز سے لا تعلق رہنے کے لیے کام شروع کریں جو خدا کی مرضی کے خلاف ہو، اور ہر اس چیز کو زندگی سے نکال دیں جو خدا تک پہنچنے میں رکاوٹ کا باعث ہے۔ آخر میں یہ کہ ہمارا سارا مال و دولت اور اثاثہ صرف خدا کی ذات ہونی چاہیے۔ اس طرح سے ہم اپنے آپ کو اور دوسروں کو پاک دل اور خداوند یسوع مسیح کی محبت سے پیار کر سکیں گے۔ ہم دعا مانگیں۔ ہمارے پیارے خداوند، آپ ہم سب کو پاکیزگی کی زندگی کی طرف بلاتے ہیں۔ آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو اپنے پورے دل سے پیار کریں۔ برائے کرم ہمیں وہ فضل اور حکمت عطا فرمائیں جس کے ذریعے ہم ان تمام چیزوں کو رد کر سکیں جو ہمیں آپ کی محبت اور خدمت سے دور رکھتی ہیں۔ ہماری زندگیوں سے صرف آپ کو جلال ملے۔ خداوند یسوع مسیح ہمارا بھروسہ آپ پر ہے، آمین۔